to Dramas Updates 2.0. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुर्लस उस्मान सीज़न 6 की एपिसोड 167 के पार्ट 2 में आप लोगों को खुश आमदीद। जैसा कि पिछले पार्ट 1 में आप लोगों ने देखा था कि लुकोस अल्फेरा का मुंह दबोचकर उसको दिखाता है और उसको कहता है ऐसा मंजर फिर आपको देखने को नहीं मिलेगा, और कमांडर आर्कादियोस उन बंदी सिपाहियों को मारते दिखाई देता है। फिर लुकोस अल्फेरा को छोड़कर खड़ा हो जाता है और कहता है कि ये भी कभी गुलाम था, अब इसके सामने खड़ा होने वाला कोई शख्स भी नहीं है और ना ही कभी कोई इसका मुकाबला कर सकता है। लुकोस फिर अल्फेरा को कहता है अब ये एक बेहतरीन कमांडर बन गया है, और साथ साथ आर्कादियोस भी सिपाहियों को मौत के घाट उतारते दिखाई देता है। लुकोस मजीद कहता है कि आखिरकार खुदा ने इसको इसकी मेहनत का सिला दे दिया। फिर लुकोस अल्फेरा को कहता है कि ये वही कमांडर है जिसकी आपके साथ शादी होने वाली है। ये सुनकर अल्फेरा खतून की आंखें नम हो जाती हैं। नाजरीन, इसके बाद काई कबीले में उस्मान साहब की फैमिली दिखाई जाती है। उस्मान साहब अपने बेटे अलाउद्दीन और गूंजा को कहता है कि जिसने हमारी पोती को मारा और इसको मौत के घाट उतारा वो इस चीज का जरूर कर्ज अदा करेगा। उस्मान साहब उरहान साहब से कहता है ऐसा है ना बेटा? तो उरहान साहब कहता है बाबा मसला बहुत ज्यादा पेचीदा है, क्योंकि बेगम खतून ने सबसे पहले अजाल खतून के ऊपर इल्जाम लगाया। उसके बाद बाला खतून कहती है कि अजाल के खेमे से वो जहर की शीशी भी मिली है। उस्मान साहब कहता है क्या आपको लगता है कि जहर उसी ने दिया है या फिर कोई और है जो इस अमन को तोड़ना चाहता है? बाला खतून कहती है हमें मुकदमा करने से पहले कुछ और चीजों के सुराग लगाने की जरूरत होगी। और फातिमा भी अपनी माँ को कहती है कि मैंने भी सुना था कि बेगम खतून को अजाल खतून ने जान से मारने की धमकी दी थी। और गूंजा खतून कहती है जबकि वो उस औरत को जहर देने वाली थी इसलिए उसने मेरे बच्चे को मार दिया। फिर गूंजा कहती है कि बाबा अजाल खतून को इसकी कीमत अपनी जान देकर अदा करनी होगी। और अलाउद्दीन भी कहता है कि मुकदमे की समाअत से पहले हमारा दर्द कम नहीं होगा बाबा। यह सुनकर उस्मान साहब कहता है कि फौरन अदालत बिठाई जाएगी और हम इसकी अच्छे से छानबीन करेंगे और तुम दोनों बेफिक्र हो जाओ। और इसी लम्हे बुरहान आता है और कहता है हजूर वजीर साहब आ गए हैं, लेकिन उनके साथ कराची साहब भी मौजूद हैं। फिर उसके बाद लुकास को दिखाया जाता है जो कारादीन किले में रात के वक्त अपने सिपाहियों के साथ बैठा होता है। फिर अपने सिपाहियों को कहता है कि बहुत जल्द कारादीन किले में जहन्नम की आग लगने वाली है। उधर दूसरी जानब कारादीन किले में उसके सिपाही बारूद गिराते दिखाई देते हैं और बारूद फेंकने के बाद रस्सी को आग लगा देते हैं। उसी किले में यूसुफ अपनी बहन से कहता है कि मैं मजीद अब ये बातें बर्दाश्त नहीं कर सकता। दूसरी जानब लुकास के सिपाही भी किले में सुन रहे होते हैं। फिर यूसुफ अपनी बहन को कहता है कि अजाल खतून बिल्कुल बेगुनाह है। बेगम खतून कहती है तुम कैसे कह सकते हो, क्योंकि जहर तो उसके तकिए के नीचे से मिला है। फिर यूसुफ कहता है नहीं ये बिल्कुल गलत है, मैंने सिसला नामी औरत को अजाल खतून के खेमे में जाते हुए देखा था। यूसुफ कहता है जब उस रात आप लोग खेमे में खाना खा रहे थे तो अल्फेरा खतून के साथ ये औरत आई थी, फिर वो अजाल खतून के खेमे में चली गई थी और यही हकीकत है। उनकी ये सब बातें सुनने के बाद लुकास का सिपाही आगे बढ़ जाता है। फिर यूसुफ बेगम खतून को कहता है क्या मैं ये जाकर सब बता दूं? दूसरी जानब अंदर रस्सी तेज से जल रही होती है। फिर थोड़ी देर बाद किले के अंदर जोरदार धमाका होता है जिसकी शिद्दत से यूसुफ और बेगम खतून जमीन पर नीचे गिर जाते हैं। दूसरी जानब लुकास भी दूर खड़े हुए किले को तबाह होते देख रहा होता है। फिर लुकास कहता है हाय उस्मान साहब आपके साथ किले के अंदर वाले लोग भी जल जाएंगे। इधर किले में धमाके के धुएं से यूसुफ और बेगम खतून खांस रहे होते हैं। बेगम खतून उठते हुए अपने भाई को कहती है हम किले की हिफाजत नहीं कर सके और हम लोगों को पता भी नहीं है वो लोग हमारे दरमियान घुस आए हैं। फिर उसके बाद यूसुफ अपनी बहन को सहारा देकर उठा लेता है, उसके साथ गिरे हुए सिपाही भी खड़े हो जाते हैं। यूसुफ गुस्से में आकर कहता है कि ये कौन कर सकता है, ये कैसे हो सकता है? फिर बेगम खतून कहती है हम इसका पता लगा लेंगे, मेरा नाम बेगम खतून है, मैं तब तक नहीं मरूंगी जब तक इसका पता नहीं लगा लूंगी। फिर यूसुफ सिपाहियों को कहता है कि जल्दी से किले के दरवाजे बंद कर दो, कोई बाहर ना जाने पाए। ये सुनते ही सिपाही दौड़ पड़ते हैं। यूसुफ अपनी बहन को कहता है कि बहन हम उस्मान साहब को क्या जवाब देंगे? तो बेगम खतून मायूस होकर कहती हैं जब उस्मान साहब को पता चलेगा तो वो जरूर परेशान होंगे। इसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। नाज़रीन, उसके बाद वजीर साहब कराची साहब के साथ उस्मान साहब के खेमे में दाखिल होता है। अंदर उस्मान साहब अपने खेमे में उनके लिए दस्तरखान भी बिछाए होते हैं। उनके अंदर आते ही उस्मान साहब पूछता है कराची साहब क्या हुआ? उस्मान साहब कहता है आप इसलिए आए हैं कि आप ये बातें सुन सकें कि हम आपके बारे में क्या कहते हैं। वजीर कहता है कराची साहब आप इसके बारे में क्या कहने वाले हैं, ये मेरे साथ आया है। उसके बाद सब बैठ जाते हैं और खाना खाते हुए वजीर साहब कहता है मुकद्दस अमानतों से ज्यादा अहम हमारे लिए और कोई चीज नहीं है। उस्मान साहब कहता है कि सुनो वजीर साहब मैं आप लोगों के पास आया था और कराची साहब को कहा था कि हम दोनों मिलकर मुकद्दस अमानतें तलाश करते हैं और इन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया था और मैंने कहा था मैं अमानतें अकेले तलाश कर लूंगा
اور اس نے اپنے ہر حملے سے ہم کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ یہ سن کر کراچی صاحب غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے سوچ سمجھ کر بات کریں عثمان صاحب، اور یہ سراسر میرے اوپر الزام ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں یہ کوئی الزام نہیں ہے، یہ سراسر حقیقت ہے۔ پھر عثمان صاحب وزیر حضرت سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ جو کچھ آپ سن رہے ہو یہی سچ ہے کہ جس راہب کو میں نے امانتیں تلاش کرنے کے لیے پکڑا تھا اس نے اپنے سپاہی بھیج کر اس کو مروا دیا، اور یہی اس کی نادانی تھی، یہ امانتیں تلاش کر کے اپنا غرور اور گھمنڈ بنانا چاہتا تھا۔ یہ سن کر کراچی صاحب کہتا ہے آپ وزیر کے سامنے میری بےزتی کر رہے ہو اور میرے اوپر سراسر بہتان لگا رہے ہو، اور میں ترکوں کا رہنما ہوں، میں آپ کے پاس امن لے کر تمہارے قبیلے میں آیا تھا اور ایک دشمن کے طور پر میں اب یہ قبیلہ چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ پھر عثمان صاحب کہتا ہے آپ خوشی سے جاؤ، تمہاری دشمنی تمہاری دوستی سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ کراچی صاحب یہ سنتے ہی اپنے خنجر کے اوپر ہاتھ رکھ کر کہتا ہے کہ عثمان صاحب تمہاری جرات اب بڑھ گئی ہے۔ عثمان صاحب جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں میری جرات فطری ہے اور یہ مجھے اپنے آباء و اجداد سے ملی ہے، اور میں ہمیشہ وہی کہتا ہوں جو جانتا ہوں اور اپنے الفاظ کے پیچھے پہاڑ کی طرح کھڑا ہو جاتا ہوں۔ یہ دیکھ کر وزیر صاحب دونوں کو کہتا ہے کہ آپ لوگ اپنے آپ کو سنبھالیں۔ عثمان صاحب آپ نے امانتوں کا کہا تھا، اب وہ امانتیں کہاں ہیں؟ ادھر الفیرا لوکاس سے کہتی ہے تم مجھے ارکادیوس سے شادی کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ لوکاس الفیرا کو کہتا ہے تم ذرا جاؤ آرام کرو، تازہ دم فریش ہو جاؤ اور ذرا تیار ہو کے خوبصورت بن کر آؤ۔ الفیرا لوکاس سے کہتی ہے اگر تم نے مجھ کو اس کے ساتھ شادی کرنے پر مجبور کیا تو میں کچھ اور کروں گی۔ لوکاس کہتا ہے بتاؤ تم کیا کرو گی؟ الفیرا کہتی ہے میں اپنے آپ کو مار دوں گی۔ یہ سنتے ہی لوکاس اس کے پاس آتا ہے اور اپنا خنجر نکال کر اس کے گلے پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے اس سرزمین پر اگر کسی کی جان لینی ہو تو وہ صرف میں کر سکتا ہوں اور کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ کہنے کے بعد وہ خنجر اس کے گلے سے ہٹا لیتا ہے، پھر وہی خنجر سسلیا کے سینے میں گاڑ دیتا ہے اور کہتا ہے اس نے میرے حکم کی نافرمانی کی، خود سے کام کیا اور یہی اس کا نتیجہ ہے، کیونکہ وہ جان گیا تھا، کیونکہ یوسف اور بیگم خاتون کی باتیں سن کر وہ سپاہی آ کر لوکس کو بتا دیتا ہے۔ یہ سن کر الفیرا چیخ کر کہتی ہے کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ لوکس کہتا ہے جب تم عثمان صاحب کے خیمے میں گئی تھی تو یہ آپ کے پیچھے گئی تھی اور عثمان صاحب کی بہو کو زہر دیا اور اس بیچاری کے بچے کو مار دیا، اور اب میں اس کی لاش کو عثمان صاحب کے پاس لے جاؤں گا۔ گونجا کے بارے میں یہ سن کر الفیلا خاتون کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں۔ ادھر کئی قبیلے میں عثمان صاحب کے کہنے سے برہان سپاہی وہاں پر امانتیں لے کر آ جاتا ہے۔ وزیر صاحب امانتوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور غمگین حالت میں اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب سے کہتے ہیں ہم عالم اسلام کے فلاح و بہبود کے لیے آپ سے یہ راز رکھا اور آپ نے ہمیشہ اتحاد اور سکون کو قائم کرنے کی کوشش کی ہے، اور جن لوگوں نے اتحاد امن قائم کرنے کا دعویٰ کیا تھا ان لوگوں نے آپ کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی تھی، اس کے باوجود بھی آپ ڈٹے رہے اور آپ نے ہم سب کو رسوائی سے بچا لیا۔ عثمان صاحب آپ سلامت رہیں، سلامت رہیں، اور اب سے ہم آپ کو عالم اسلام کے محافظ کے طور پر دیکھیں گے، اور جب میں واپس کہرہ پہنچوں گا اور آپ کے پاس اپنی معافی کا خط بھیج دوں گا۔ عثمان صاحب مسکرا کر کہتے ہیں کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں، آپ بس وہاں جا کر خلیفہ کو میرا سلام دے دینا۔ اس کے بعد وزیر صاحب عثمان صاحب کا پھر سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور خوشی کے ساتھ امانتیں لے کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہماری قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ اگلی قسط اردو ڈبے میں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔